इमाम तू हो, मैं भी तेरा मुक्तदी बन जाऊं। मेरा दिल चाह रहा था ताकि कयामत तक आने वाली उम्मत को पता चल जाए, लोगों सारे नबी अगर मोहम्मद के मुक्तदी बन सकते हैं, अबू बकर कभी कभी अल्लाह वो शान उसे दे सकता है कि वो मेरे मोहम्मद का इमाम भी बन सकता है। सब कह दो सुभान अल्लाह। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, हदीस में आया, अबू बकर सिद्दीक रो रहे हैं, अल्लाह के रसूल कहाँ मैं और कहाँ ये मेरी मजाल कि मैं आपके आगे खड़ा हो जाऊं। अबू बकर तो आया ही इसलिए कि हमेशा आपके कदमों के साथ कदम मिलाकर पीछे खड़ा रहे। तो नमाज में इजाज़त थी। तो नमाजें कितनी हैं हमारी शरीयत में? कितनी नमाजें हैं? जोर से कह दो ना, कितनी हैं? आप कितनी पढ़ते हो भाई? आप में से कई ऐसे होंगे जो 5 नहीं पढ़ते। सुबह की सारे पढ़ते हो? अच्छा, जो नहीं पढ़ते वो हाथ खड़ा कर। वाह भाई वाह। कितनी नमाजें हैं? 5। कितनी नमाजें हैं? 5 नमाजें इस उम्मत को क्यों मिली? अल्लाह 2 दे देता, 3 दे देता, 4 दे देता, 5 क्यों मिली? क्यों भाई? समझाऊं आपको थोड़ा सा, अल्लाह पाक ने नमाजें 5 क्यों दी? अल्लाह पाक ने हर इंसान को, जो भी दुनिया में इंसान आता, अल्लाह ने उसको 5 ताकतें दे रखी। कितनी ताकतें दे रखी हैं? हर इंसान को अल्लाह पाक ने 5 ताकतें दे रखी। एक ताकत छूने की, किसी चीज को पकड़ने की। अगर हाथ यूं यूं करे तो हम तो चाय का कप भी नहीं पकड़ सकते। ये बीमारी है ना। ये कभी कभी जवान बंदा भी चाय की प्याली नहीं पकड़ सकता। ये एक ताकत, ये एक, अगर अल्लाह पाक बाकी सारी ताकतें दे, ये ना दे, तो ये बंदा बीमार है। ये बंदा, ये एक ताकत है ना भाई। एक ताकत, एक ताकत ये है कि नहीं? ये ताकत है भाई। दूरबीन वो काम नहीं कर सकती जो आपकी नजर काम करती है। क्यों भाई, क्या ख्याल है? अगर ना पता चलता हो तो संडे वाले दिन, इतवार को सेंटर फेरी पे आकर देख लो नजर क्या काम करती। क्या ख्याल है? कलोन पार्क में जाकर देख लिया करो नजर क्या काम करती। अगर ना पता चले आपको नजर क्या काम करती है, नजर एक ताकत है। नजर एक है कि नहीं? क्यों भाई? खुदा ने दी थी किस लिए, हम इस्तेमाल कहाँ करते हैं? ये एक ताकत है कि नहीं? बादशाह हो लेकिन हो डोरा, बादशाह हो लेकिन वो सुन ना सकता हो, तो बादशाही किस काम की? ये एक ताकत है कि नहीं? क्यों भाई? जोर से बोलो। ये ताकत है कि नहीं? अगर ना दे, ना खट्टे का पता चले ना मीठे का पता चले। खरबूजे को सूंघते हो ना, आजकल आम आए हुए हैं, आम जब लेते हो सूंघते हो कि नहीं? अगर खुदा ये तुम्हें ताकत ना देता तो तुम्हें कैसे पता चलता ये लंगड़ा अंदर से लंगड़ा है या मीठा है? क्यों भाई? और ये एक ताकत है जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, जिसको बोलने की ताकत कहते हो। अगर ये ना होती तो वो बंदा बेकार होता। अब इन 5 ताकतों को अगर आप देखें, अगर इनमें से एक भी ना हो तो इंसान तो है लेकिन कमजोर है, बेकार है, ये बीमार है। ये हम कहते हैं ये बीमार है। अल्लाह पाक ने एक एक ताकत के बदले में एक एक नमाज को रखा है। एक एक ताकत के बदले में एक एक नमाज को रखा है। अब समझाऊं आपको। जब आप सुबह नींद से उठते हैं तो आप वुजू करने जाते हैं, तो पानी आपको 2 चीजें बताएगा। जब आप हाथ डालेंगे तो पानी कितनी चीजें बताता है? या ठंडा बताएगा या गर्म बताएगा। क्यों भाई? या मैं गर्म हूं, या जोर से बोलो ना, या मैं गर्म हूं, या ये तो सर्दी के मौसम में जब आप हो बर्फानी इलाके में, तो सुबह पानी में हाथ डाल के देखना पानी आपको क्या बताता है। आप हो यूरोप के मुल्कों में तो सुबह आप नमाज के लिए उठें तो आपको पता चलेगा। जब जहां 20-20, 25-25 माइनस डिग्री चली जाती है, पानी भी जहां बर्फ बन जाता है, तो पानी 2 चीजें बताता। ये एक ताकत है छूने की। जब आप पानी को हाथ लगाएंगे तो पानी आपको 2 चीजें बताएगा, या मैं ठंडा हूं या मैं, और इसका पता सुबह के वक्त चलता। इसका पता अल्लाह ने कहा अगर ताकतें यही एक इस्तेमाल करते हो, नतीजे 2 निकलते हैं। हम रकातें 2 रख देते हैं। हम रकातें ही नहीं समझे मेरी बात। फायदे 2, ताकत 1, फायदे या गरम या नमाज भी हम 2 रकातें रखते हैं।
جب زور کا ٹائم ہوتا ہے چاروں طرف سے آپ گاڑیوں کا شور، منڈی کا شور، روڈ پہ چلنے والے انسانوں کا شور، ہر چیز کا شور آپ کے کان میں نماز ظہر کے وقت ہوتا نہیں ہوتا بھائی؟ اگر نہ پتہ چلے تو کبھی کبھی کراچی میں بولڈر مارکیٹ چلے جانا، وہاں تمہیں پتہ چل جائے گا ظہر کے وقت کیا ہوتا ہے، یا صدر میں کھڑے ہو جانا، صرف اور نہیں تو کنڈکٹروں کی آواز سنتے رہنا وہ کہتے کیا ہیں۔ آدمی نماز بھی نہیں پڑھ سکتا، اس لیے کہ دوپہر کے وقت میں ہم اس طاقت کو اتنا استعمال کرتے ہیں کہ چاروں طرف سے ہمارے کان میں آواز آتی۔ یہ طاقت ہمیں دوپہر کو پتہ چلتی ہے یہ کیا کرتی، اس لیے اللہ پاک نے دوپہر کے وقت میں طاقت ایک تھی کان کی، لیکن اس سے فائدے چاروں طرف کے آتے ہیں، تو اللہ پاک نے 4 رکعتیں رکھ دی۔ نہیں سمجھے میری بات کو؟ نماز عصر آتی ہے، عصر کا وقت ایک ایسا ہوتا ہے جو بڑا اہم وقت ہوتا ہے، دفتر سے گھر آنے کا وقت ہوتا ہے، اسکول سے چھٹی کا ٹائم ہوتا ہے، اور آپ حضرات کا تو ایک نوکری سے دوسری نوکری پہ جانے کا ٹائم ہوتا ہے۔ کیا خیال ہے آپ؟ بچے سمجھیں گے کہ ان کا اسکول سے چھٹی کا ٹائم ہے، یہ گھر جانے کا وقت ہے۔ آفس میں جو آفیسر حضرات ہیں ان کی چھٹی کا ٹائم یہی ہوتا، 5 بجے چھٹی ہوتی اور نماز عصر کا وقت ہے۔ بچوں کو بھی 5 بجے چھٹی ہوتی اور نماز عصر کا وقت، اور آپ بینکوں سے جب نکلتے ہو تو یہی نماز کا ٹائم ہوتا ہے۔ اب آپ نے رات کی نوکری پہ پہنچنا ہے اور آپ اتنی جلدی میں ہوتے ہو، جس کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے میں گھر پہنچوں، جلدی جلدی 2 روٹیاں پکاؤں، کچی پکی جیسی بھی ہوں، بس یا ساتھ لوں نوکری پہ پہنچوں یا جلدی جلدی کھاؤں، ہمارے حاجی منور کی طرح جو پانی بھی نہ پی سکے اور بھاگے جناب میں رات کی نوکری پہ پہنچوں۔ اب اسی وقت میں آپ نے سبزی بھی لینی ہے، اسی وقت میں آپ نے فروٹ بھی لینا ہے کھانے پینے کے لیے، یہی آپ کا وقت ہے۔ پاکستان میں تو بھائی یہاں چونکہ تجربہ نہیں، پاکستان میں تو جب دفتر سے آپ نکلتے ہیں گھر جا رہے ہیں، موٹر سائیکل پہ ہیں، سکوٹر پہ ہیں، بس میں ہیں، گاڑی میں ہیں، ہر بندہ سبزی کا تھیلا، فروٹ کا تھیلا بچوں کے لیے لے کے جا رہا ہوتا ہے، یہ وقت ایسا ہوتا ہے۔ اور منڈی والے بھی اس وقت سبزی سستی کر دیتے ہیں۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ سستی شام کو نہیں ہوتی بھائی، اس لیے کہ اب دفتروں ہر بندہ نکل رہا اور ہر بندہ لے گا۔ اب آپ نے فروٹ لینا ہے تو جب آپ فروٹ کو سونگھیں گے، اس طاقت کو استعمال کریں گے، یہ طاقت ہے، اس کو آپ استعمال کریں گے، یہ طاقت آپ کو کتنے فائدے دے گی؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے یہ طاقت آپ کو کتنے فائدے دے گی؟ آپ کو یہ طاقت بھی 4 فائدے دے گی، یہ طاقت بھی آپ کو 4 فائدے دے گی۔ طاقت ایک استعمال کی لیکن فائدے اس سے آپ نے 4 لیے۔ اللہ پاک نے اس وقت کی بھی 4 رکعتیں رکھ دی، جب فائدے 4 لے ہو ایک طاقت سے تو 4 رکعتیں پڑھو۔ اب جب شام کا ٹائم آیا تو اس وقت اس کا پتہ چلتا ہے، اس وقت اس کا پتہ چلتا ہے کہ نہیں بھائی؟ لیکن یہ 3 کام آتی ہے، 4 کام ادھر بڑی مشکل کام آتی ہے۔ کیوں بھائی؟ آگے کام آتی ہے، دائیں آتی ہے، بائیں آتی ہے، پیچھے کیا خیال ہے آپ؟ پیچھے کام آتی ہے؟ آپ کے پیچھے لگی ہوئی ہیں نظریں، کیوں بھائی؟ پیچھے کام، اب آپ کو کیا پتا میرے پیچھے کون آ رہا ہے؟ یہ طاقت آپ کو شام کے ٹائم، نتیجہ بھی اس کا اس ٹائم نکلتا ہے، پتہ چلتا ہے بندے کو کہ جب اندھیرا چھا جاتا ہے، آپ دیہات میں ہوں، آپ کو اس وقت پتہ چلے گا کہ اب میرا نور اور جو سورج کا نور تھا بھی